اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے کے لیے تعاون کیا ہے حاجی ٹریولز ٹنگا۔ حاجی ٹریولز، جو نام ہے اعتماد کا، عرصہ 29 سال سے آپ کی خدمت میں پیش حج عمرہ تمام ایئر لائنز کی سستی ترین ٹکٹوں کے لیے رابطہ کریں۔ ہیڈ آفس ہیلا روڈ، ڈنگا۔ تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، میں رخ سے کیسے ہٹاؤں اکھیاں، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، میں کیسے آخر ملاؤں اکھیاں، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، مکھ چند بدر شاشانی، مت چمک دلاٹ نورانی، کالی زلف تے اکھ مستانی، مخمور یقین مدبریاں، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، میں کیسے آخر ملاؤں اکھیاں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، نماز پڑھنے کو میں تھا آیا، تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے، نماز پڑھنے کو میں تھا آیا، تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے، تمہاری صورت ہے میرے آگے، تمہاری صورت ہے میرے آگے، میں کیسے اپنی جھکاؤں اکھیاں، تمہاری صورت ہے میرے آگے، میں کیسے اپنی جھکاؤں اکھیاں، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، جہاں بھی جاؤ جدھر بھی دیکھو تمہارے چرچے، تمہارے جلوے، جہاں بھی جاؤ جدھر بھی دیکھو تمہارے چرچے، تمہارے جلوے، تم ہی بسے ہو میری نظر میں، تم ہی بسے ہو میری نظر میں،
किसी को क्यों मैं दिखाऊं अखियां, कसम खुदा की बड़े हंसी हो, कसम खुदा की बड़े हंसी हो। ये बात हाकिम ये बात हाकिम मैं सोचता हूँ कि खुद मुसव्विर ने पूछा होगा। ये बात हाकिम मैं सोचता हूँ कि खुद मुसव्विर ने पूछा होगा। मैं नक्श तेरे बना रहा हूँ, मैं नक्श तेरे बना रहा हूँ। बताओ कैसी बनाऊं अखियां, कसम खुदा के बड़े हंसी हो। मैं कैसे आंखें मिलाऊं अखियां, कसम खुदा के बड़े हंसी हो। मैं कैसे आंखें मिलाऊं अखियां, तुम्हारे रुख पर जमी है आंखें। नसीब मेरा सवर गया है जनाब ज़हरा के घर का सदका। नसीब मेरा सवर गया है जनाब ज़हरा के घर का सदका। नसीब मेरा सवर गया है जनाब ज़हरा के घर का सदका। बड़ा करम है, बड़ी अता है, बड़ा करम है, बड़ी अता है जनाब ज़हरा के घर का सदका। बड़ा करम है, बड़ी अता है जनाब ज़हरा के घर का सदका। नसीब मेरा सवर गया है जनाब ज़हरा के घर का सदका। कोई ये माने या न माने मगर हकीकत तो ये है लोगों। कोई ये माने या न माने मगर हकीकत तो ये है लोगों। खुदा सभी को ही दे रहा है, खुदा सभी को ही दे रहा है जनाब ज़हरा के घर का सदका। खुदा सभी को ही दे रहा है जनाब ज़हरा के घर का सदका। बड़ा करम है,
बड़ी अता है जनाब ज़हरा के घर का सदका। बुरा भी हो तो वो अर्श वाला जरूर उसको नवाजता है। बुरा भी हो तो वो अर्श वाला जरूर उसको नवाजता है। अदब से जोश से मांगता है जनाब ज़हरा के घर का सदका। अदब से जोश से मांगता है जनाब ज़हरा के घर का सदका। बड़ा करम है बड़ी अता है जनाब ज़हरा के घर का सदका। बड़ा करम है बड़ी अता है जनाब ज़हरा के घर का सदका।